बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हो। सर होते हैं कुछ लोग ज़मीर के कैदी। अब ये तारीख बताएगी कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस अतर मिनल्ला का नाम किन अल्फाज पे याद रखा जाएगा, या जस्टिस अमीनुद्दीन या जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का नाम किन अल्फाज में रखा जाएगा। बहरहाल जिन इस्तीफ़ों से मुतल्लिक एक्सपेक्ट किया जाता कम अज़ कम 2 इस्तीफ़े आ गए। ये 4C मैंने आपको दोपहर में बता दिया था कि 2 जजेस जो हैं, जिसमें अतर मिनल्ला साहब और जस्टिस मंसूर साहब का इस्तीफ़ा बिल्कुल लाइन में है, लूप में है, अब उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। यही नहीं, कुछ और जजेस से मुतल्लिक भी है, वो भी मैंने आपको डिटेल्स बतानी है जी, जिनसे मुतल्लिक एक्सपेक्ट किया जा रहा है। मैंने आपको बताया कि एक साथ ट्रांसफर्स और इस्तीफ़े, इन दोनों का काम डलना शुरू हो गया, तो वही उसका आगाज़ हो चुका। और इसके अलावा कुछ और चीज़ें भी हैं जी। आर्मी चीफ को 5 साल की एक्सटेंशन बाकायदा तौर पर काबीना से उसकी मंजूरी हो गई। अब वो एक एक्ट है, वो पास होना, और वो भी तमाम मामला ऑल सेट हैं। जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने आज अपनी फर्टर्निटी को जिस तरीके से कहा जा रहा है कि धोखा दिया है, वो भी बड़ी बात है। एक और जज है जस्टिस पनहोर साहब, उन्होंने जो खत लिखा उसके बाद उसकी लवाज बात क्या है वो भी आपको बताता हूँ। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट मेरे लिए ये है कि जिन अल्फाज का इस्तेमाल किया अपने इस्तीफे में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने, अगर मैं वो आपके साथ शेयर ना करूँ, जो नज़्म अहमद फराज साहब की उन्होंने शेयर की, तो कम से कम पूरे सिस्टम और स्पेशली पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम और पाकिस्तान के बाज़मीर जजेस इस 27वीं आईनी तरमीम, 26वीं आईनी तरमीम और 27वीं आईनी तरमीम की इन शकों को, जिसके बाद एग्जेक्टिव की मरहूना मिन्नत हो गई, पाकिस्तान की अदलिया, पाकिस्तान की जुडिशरी, पूरा सिस्टम, बल्कि यूं कहें कि अब जजेस भी सियासी तौर पर भर्ती किए जाएंगे, अगर ये कह दें तो शायद गलत नहीं होगा। जैसे मंसूर अली शाह साहब ने 27वीं आईनी तरमीम पर अपना इस्तीफा दिया। उन्होंने कहा कि अदलिया और आइन पर यह संगीन हमला है। 27वीं आईनी तरमीम, सुप्रीम कोर्ट से इस्तीफा दे रहा हूं। उन्होंने कहा कि इस तरमीम ने अदलिया को एग्जीक्यूटिव के मातहत कर दिया है और सुप्रीम कोर्ट की खुद मुख्तारी छीन ली है। मैं ऐसे कटे हुए और कमजोर अदालती निजाम का हिस्सा नहीं रह सकता जो आइन का दिफा ना कर सके। खैर, उसकी पूरी डिटेल्स उन्होंने लिखी, लेकिन सबसे अहम चीज जिन अशार का उन्होंने इस्तेमाल किया सर, वो बड़ा अहम था। अहमद फराज साहब के इशार थे। उन्होंने कहा मेरा कलम तो अमानत है मेरे लोगों की। अपने सिग्नेचर से पहले उन्होंने ये नज़म लिखी। उन्होंने कहा मेरा कलम तो अमानत है मेरे लोगों की, मेरा कलम तो अदालत मेरे ज़मीर की है। इसीलिए जो लिखा तो तपा के जहां से लिखा, जब भी तो लोचो कुमा का जुबान तीर की है। मैं कट गिरूं कि सलामत रहूं यकीन है मुझे, मैं कट गिरूं कि सलामत रहूं यकीन है मुझे, कि यह हिसार सितम कोई तो गिराएगा। तमाम उम्र की एजा नसीबियों की कसम, मेरे कलम का सफर रायगा ना जाएगा। और उन्होंने इस्तीफा दिया। तो अब मैंने बोला वही चीज है कि तारीख अब बताएगी कि किन अल्फाज के अंदर लिखा जाए। बहरहाल इन दोनों का इस्तीफा, जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का पहले से तय था, बस सदर मुमलिकत के दस्तखत का इंतजार था। 27वीं आईनी तरमीम के मुसव्वदे जबरदस्त तरीके से जज साहब, सदर साहब ने दस्तखत भी कर दिए हैं, उनको भी माशाल्लाह इस्तिस्ना मिल गया। दीगर भी जो इस्तिस्ना हासिल होने थे वो भी तमाम मिल चुके हैं। तो फिर अब बाकायदा तौर पर यह काम शुरू था। लेकिन हाँ, उसकी तरफ ना जस्टिस पनहोर साहब है जी, उन्होंने एक अदद खत लिखा, और वो खत भी लिखा सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को जी, और जस्टिस सलाउद्दीन पनहोर साहब ने। उन्होंने कहा 27वीं आईनी तरमीम का शिकवार जायजा लेने का मैं मुतालबा करता हूं जी। और चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी को खत में कहते हैं कि अदलिया आजाद ना हो तो कानून की हुक्मरानी महज अल्फाज हैं। आज शफाफियत के नाम पर सुप्रीम कोर्ट में तजावुज की इजाजत दें तो कल आजादी मुकम्मल खत्म हो जाएगी। फौरी तौर पर फुल कोर्ट इजलास बुलाकर 27वीं तरमीम का शिकवार जायजा लीजिए। फिर खबर आई कि जी जनाब चीफ जस्टिस ने बाकायदा तौर पर नोटिस लेके कल उन्होंने ये इजलास बुला लिया जी, और इस इजलास के बाद देखा जाएगा कि जनाब ये फुल कोर्ट इजलास है या जुडिशल कमीशन का इजलास बुला लिया, और उसके बाद तमाम ये फैसले होंगे। सर पता चला जी कि अब गेम कैसी मजेदार है। मैंने बोला कि याद रखा जाएगा। वो कल बोला नहीं था वजीर आजम साहब ने असम्बली के फ्लोर पे कि हम शुक्रिया अदा करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का कि उनकी हमें मुआवनत हासिल रही, उनकी मदद हमें हासिल रही। तो सर वो उसका फिर जवाब भी तो यही था ना। चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत कल होने वाला वो जो फुल कोर्ट इजलास का एजेंडा सामने आया ना सर, वो ये है कि 27वीं तरमीम फुल कोर्ट इजलास की बाज़ाब्ता एजेंडे में ही नहीं है। फुल कोर्ट इजलास में आईनी तरमीम एजेंडे से हटकर जेर बहस आने का इम्कान है तो है। इजलास में सुप्रीम कोर्ट रूल्स पर तबादला ख्याल होगा। एडवोकेट मुनीर पाचा को सीनियर वकील का टाइटल देना भी एजेंडे में शामिल है, और कल 2 बजे इजलास है। तो सर उसके बाद कहते हैं ना इन चिरागों में रोशनी नहीं रही। तो वज़ीर आज़म ने सही कहा ना सर कि हमारी बहुत मामनत की है और आइन में रह कर की है। तो फिर सर उसी तरीके से वो जो रंग है ना वो दिखाता हुआ बाकायदा तौर पर नजर आया। बहरहाल मैंने आपको बताया कि अब सदर पाकिस्तान ने 27वीं आईनी तरमीम बिल पर दस्तखत कर दिए। बिल अब बाज़ाब्ता तौर पर आइन का हिस्सा है, और आज से आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे। आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे, और ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का 27 तारीख से वो खैर जो ओहदा है
وہ بھی اب ختم ہو جائے گا. تو آئینی عدالت کا قیام اب عمل میں آئے گا. کابینہ کا اجلاس ہو گیا ہے. میرے خیال ہے کل باقاعدہ ججز کا تعین ہو جائے گا. جو ججز کا نام ہم ماضی میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکے کہ یہ سب ہوگا. ادھر ایک اور کام بھی ہوا جی. سہیل آفریدی صاحب آج چھٹی بار گئے تھے اڈیالہ جیل میں. جمعرات کا دن تھا ملاقات کرنے کا, ملاقات نہیں ہوئی. تو اس دوران صحافیوں نے ان سے سوال کیے جی, اور انہوں نے پوزیشنز بہت زیادہ واضح کی, کلیئر کی. آپ کو پتہ جرگے کے 2 اراکین جو کل جرگے کے اندر شامل تھے وہ غائب کر دیے گئے, جس سے متعلق صبح باقاعدہ طور پر آفیشیلی کہا گیا تھا کہ کم از کم صوبے کے زیر اہتمام کسی ایجنسی نے ان کو نہیں اٹھایا تھا. تو آج سہیل آفریدی صاحب نے باقاعدہ طور پر اہم ترین بریفنگ دی ہے جی. وہ کہتے ہیں جرگے سے واپسی پہ جو 2 بندے غائب کیے گئے تھے, یہ جس نے بھی غائب کیے ہیں وہ دراصل پختونخوا کے امن کا دشمن ہے. اس نے پختون روایات کو توڑا. یہ اڈیالہ جیل کے باہر بات کر رہے ہیں. اس نے پختون روایات کو توڑا ہے. اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کرتے ہیں کہ ہمارے 2 بندے غائب ہیں, اور یہ پختون روایات کے خلاف ہے. پختون روایت کے مطابق مہمان گھر میں آنے سے گھر پہنچنے تک ہمارے مہمان ہوتے ہیں. جس نے یہ کیا وہ نہیں چاہتا کہ خیبر پختونخوا میں امن آئے. جس نے ہمارے مہمان اٹھائے وہ نہیں چاہتا کہ خیبر پختونخوا میں امن آئے. مزید انہوں نے کہا ان کے خلاف درج کی گئی جو ایف آئی آر ہے, جو ان کے پاس وہ این سی سی آئی وہ جو کیا ہے ایف آئی اے نے ان کی تقریر کے اوپر, وہ مسجد کتے باندھنے والی ان تمام چیزوں کے نا, تو انہوں نے کہا ان کے خلاف درج کی گئی ایف آئی آر کے واسطے کوئی ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہتا جس سے حالات مزید خراب ہوں. اگر میں چاہوں تو اس ایف آئی آر پر سخت رد عمل دے سکتا ہوں, لیکن میں کسی کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا. اس لیے میں ایف آئی آر واپس لینے کی کوشش کروں گا کہ میری پر جو ایف آئی آر ہے وہ واپس لے لی جائے اور معاملہ ختم کر دوں. انہوں نے کہا کہ وہ ہمیشہ سخت بیانات سے گریز کرتے ہیں. ان کا طرز عمل ہمیشہ حالات اور رد عمل پر مبنی ہوتا ہے. دہشت گردی کے واقعات جہاں بھی ہوں وہ قابل مذمت ہیں اور بزدلانہ ہوتے ہیں. اسلام آباد میں پیش آنے والا واقعہ انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت ہے. اس واقعے میں ملوث تمام عناصر کو قوم کے سامنے بے نقاب کیا جائے تاکہ وہ عبرت کی مثال بنے اور مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام ممکن ہو سکے. تو بڑا کلیئر سا سٹانس دیا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے. انہوں نے کہا بہرحال جو میرے مہمان امن جرگے کے 2 مہمان غائب ہوئے ہیں, کور کمانڈر پشاور صاحب سے کہوں گا کہ اس معاملے کو دیکھے ورنہ اس پر سخت رد عمل آئے گا. یہ انہوں نے بار بار لفظ استعمال کیا ہے, ورنہ اس کے اوپر سخت رد عمل آئے گا. تو وہ ڈیفینیٹلی بتانا چاہ رہے ہیں جو کچھ ایسی ایجنسیز نے شاید ان کو اٹھایا جن ایجنسی کا تعلق باضابطہ طور پر خیبر پختونخوا کی حکومت سے نہیں. تو جب سی ایم کی طرف سے یہ بات واضح ہو گئی تو اس کا مطلب ہے کہ جو سٹانس ہے وہ بالکل ڈفرینٹ طریقے سے سامنے پلیس ہو رہا ہے جی. یہاں یہ چیز ہے. بہرحال ادھر وفاقی کابینہ نے ایکٹ میں باقاعدہ طور پر ترمیم کر دی, آرمی ایکٹ میں, اور آرمی چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل کی جو سروس ہے وہ اس کی مدت 5 سال کی منظوری دے دی گئی. یعنی 2027 تک تو ہے, 2023 سے آئے تھے اور اب 2027 تک تو ان کی ہو چکی ہے جی. اور 5 سال کی مدت منظوری دے دی, اور کابینہ کی منظوری کے بعد جیسی قومی اسمبلی اور سینٹ سے اس بل کی منظوری ہوگی, سر اسی اجلاس میں ہونی ہے, اس میں ایسی کون سی بات ہے, اور صدر قانون بننے کی منظوری دیں گے تو اس دن سے آئندہ مزید 5 سال کے لیے سید عاصم منیر چیف آف ڈیفنس فورسز یعنی آرمی چیف رہیں گے. تو ان کو ایکسٹینشن مل گئی ایکس پر جو ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا. اس کے بعد 2027 میں وہ ریٹائر ہو کے ان کو کوئی دوسرا عہدہ دے, جس طرح کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ صدر مملکت کے عہدے پہ آ جائے, کیونکہ ایز اے صدر مملکت بھی استثناء ہو گیا اور ایز اے فیلڈ مارشل جنرل کے اس عہدے کے حوالے سے بھی ان کا استثناء ہو گیا. تو اٹ میٹرز. بہرحال یحییٰ آفریدی صاحب کو کئی خط لکھے جا رہے ہیں, کہیں استعفے آ رہے ہیں, چیزیں کافی انٹرسٹنگ, اور کہا جا رہا ہے کہ شاید اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی کچھ استعفے آئے ہیں. کہا نا کچھ ججز شاید اپنے ضمیر کے قیدی ہیں. لیٹ سی اب کون سے ایسے ججز ہیں, لیکن تاریخ ان کو بہرحال یاد رکھے گی. جسٹس پنہور صاحب کا جو جسٹس صلاح الدین پنہور صاحب نے جو یحییٰ آفریدی صاحب کو خط لکھا نا, اس کا ایک اور چیزیں تھی. انہوں نے کہا آج افادیت کے نام پر مداخلت کی اجازت دی تو کل مصلحت کے نام پر آزادی ختم ہو جائے گی. ایک وقت آتا ہے جب خاموشی احتیاط نہیں بلکہ غفلت بن جاتی ہے. عوام ہم سے خاموشی نہیں بلکہ وضاحت کی توقع رکھتی ہے. فل کورٹ اجلاس بلانے کی تجویز پیش کرتا ہوں, اور فل کورٹ اجلاس کا جو ایجنڈا ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. سر کم از کم سسٹم میں نے کہا سفوکیٹ تھا, اس کے بعد بات کر ہی نہیں سکتے تھے جسٹس منصور علی شاہ صاحب, جسٹس اطہر من اللہ صاحب. اب اس کے بعد بات کی نہیں جا سکتی تھی کیونکہ 18 اکتوبر کو اس فیصلے میں تھا کہ جج اب کوئی بات بھی نہیں کر سکتا تھا. انتظار کر رہے تھے, اس سے زیادہ کیا. لیکن تاریخ یاد رکھے گی جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو, تو ہم تو یاد کراتے ہی رہیں گے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.